और बहुत ही परेशान होकर आप सबके पास आई। मेरा चैनल ही जो है ना वो हैक कर लिया और मेरा चैनल ही ख़त्म कर दिया। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और आज आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि मेरी जो है ना वो फेस रीडिंग से या फिर मेरे हाथों के जो है ना वो एक्सप्रेशन से कि मैं कितनी कंफ्यूज हूँ और कितनी परेशान हूँ। कहते हैं यूट्यूब फैमिली होती है, आप सब मेरी फैमिली की तरह, मेरे बहन भाई हैं बहुत ज़्यादा, मेरे माँ बाप जैसे हैं, मेरे बच्चों जैसे हैं। और अगर मेरे साथ कोई अच्छी बात होती है मैं सबके साथ शेयर करती थी। इस मेरे चैनल पे मैं बहुत से गरीब लोगों को लेकर आती थी, सबकी जो है ना सबके लिए मैं हेल्प मांगती थी और सबकी सपोर्ट होती थी। तो बस आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। इसके अलावा भी जैसे कि जो मेरे पुराने जानने वाले जो हमारे जो है ना रिलेशन में है, जो हमारे जो राब्ते में है, उनको पता ही है कि मेरी NGO भी है, होप वेलफेयर सोसाइटी के नाम से। तो मैंने जो है ना उसके ऊपर जो मेरा NGO का काम था वो मैंने कभी चैनल के साथ जो है ना वो मिलाया नहीं था, और जो चैनल का काम था वो मैंने अपनी NGO के साथ नहीं मिलाया हुआ था, इस वाले चैनल के साथ। तो इससे हट के मेरा एक चैनल था जो कि मोमना अदनान व्लॉग के नाम से था। जैसे ये अदनान मॉम्स के साथ था, तो वो मेरी जो है ना बेटी और बेटे के नाम से जो है ना मैंने चैनल बनाया हुआ था। वो मेरी NGO का चैनल था और उसके ऊपर बहुत अच्छा काम हो रहा था और कितने लोगों का जो है ना वहाँ पर किचन चल रहा था, कितने यतीम बच्चों की जो है ना स्कूल की फीसेस जा रही थी और कितने लोगों का जो है ना वो किराया जा रहा था। उस चैनल के ऊपर बहुत से लोग थे क्योंकि वो मेरे NGO का था, मैंने कभी दोनों को मिलाया नहीं था। जो मेरे इस चैनल के ऊपर मेरे साथ जो मेरे बहन भाई जो कि अल्लाह पाक के फरिश्ते बन के मेरे साथ आए हुए थे, कभी मैंने उस चैनल का कभी नहीं कहा था कि आप उस पर भी जाएं और वहाँ पर लोगों की मदद करें। ये आप सब जानते हैं जो मेरे साथ टच में थे। और उस चैनल पे मैंने कभी नहीं कहा था कि आप सब अदनान मॉम्स पे जाएं तो उन लोगों की मदद करें, बिल्कुल भी नहीं। जो मैं इस चैनल पे लोग दिखाती हूँ मैं उस चैनल पे कभी नहीं दिखाती। और वो मेरा बिग चैनल था, बड़ा चैनल था, जिसके सब्सक्राइबर भी ज्यादा थे, जिससे कि मुझे अर्निंग भी आती थी और मैं मंथली उस चैनल की जितनी अर्निंग होती थी मैं गरीबों में तकसीम करती थी। और उसके माशाल्लाह से व्यू भी 2-2, 2.5 लाख, 3-3 लाख जो है ना व्यूज जाते थे। इसके ऊपर तो व्यूज ही नहीं आते क्योंकि इसके ऊपर मैं मेहनत बहुत कम करती हूँ, क्योंकि इसके ऊपर व्यूज नहीं आते। वो मेरे NGO का चैनल था, मेरा ऑफिशियल चैनल था, मैं उसके ऊपर बहुत काम करती थी, बहुत मेहनत करती थी और बहुत गरीब लोगों का साथ देती थी। बहुत ज़्यादा जो है ना यतीम बच्चियों के वहाँ पर जो है ना मैंने शादियाँ करवाई हैं कि मैंने जो है ना 10-10 बच्चियों का ग्रुप बना के वहाँ पर शादियाँ करवाई हैं, 20-20 बच्चियों का ग्रुप बना के शादियाँ करवाई हैं, इज्तिमाई शादियाँ करवाई हैं। उसमें मेरा बहुत अच्छा काम चल रहा था। कहते हैं ना कि हासिद जो है ना वो हर जगह पे ही मौजूद होते हैं। मुझे नहीं पता क्योंकि मेरी आप वीडियोस देख रहे होंगे कि मेरे इस चैनल के ऊपर बहुत ज़्यादा कम आ रही हैं, लेकिन आज मैंने हिम्मत की। और क्योंकि कहते हैं ना कि कोई जितना भी गिराने की कोशिश करे, अगर आप गिर जाएंगे ना तो वो अगला बंदा अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा। तो मैंने बहुत मुश्किल से हिम्मत जो है ना वो की और आप सबके साथ जो है ना वो मुखातिब हुई और आप सबको अपने दिल का दुख, जो कि मेरा ज़ाती, मुझे लगा कि ये मेरा ज़ाती दुख है, मैंने आप सबके साथ शेयर किया। ज़ाती क्योंकि उन लोगों को मैं अपनी फैमिली मानती थी और वो लोग मुझे अपनी बेटी मानते थे, कुछ मुझे अपनी बहन मानते थे, कुछ मुझे अपनी माँ मानते थे, जो कि माजूर बच्चे थे, यतीम थे, बेआसरा माएँ थी, घर से बेघर लोग थे। उनको मेरे साथ बहुत ज़्यादा आस थी, मुझे उनके साथ बहुत ज़्यादा उम्मीदें होती थी। मुझे उससे जितनी अर्निंग आती थी मैं उससे बच्चियों की फीसें देती थी, बहुत अच्छे काम करती थी। लेकिन किसी ने, मुझे नहीं पता, जिसने भी किया उसके लिए ढेर सारी दुआएं दूंगी उसको, इसलिए कि अल्लाह पाक उसे कुछ भी ना करे, क्योंकि जितने गरीब और यतीम लोगों को उसे बद्दुआएं लगनी है ना, तो मैं नहीं चाहूँगी कि मैं किसी को भी बद्दुआएं दूँ। किसी ने बैठ के मेरा चैनल हैक कर लिया, डपोटे मार दी, मुझे नहीं पता क्या हुआ क्या नहीं हुआ। मेरा चैनल सर्चिंग में ही नहीं आ रहा, मेरा चैनल रिकवर होने का नाम नहीं ले रहा। पिछले 1 महीने से हम बहुत ज़्यादा कोशिश कर, चैनल आता था फिर चला जाता था, आता था फिर चला जाता था। तो अब तकरीबन जो है ना 15 दिन हो गए, मेरे चैनल बिल्कुल ख़त्म हो गया हुआ है, कोई अपील नहीं हो सकती, कोई कुछ नहीं हो सकता। तो बस जिसने किया बस उसके लिए ढेर सारी दुआएं, क्योंकि बहुत से लोगों की बददुआएं उसे लगनी है
اور جتنی اس چینل کے اوپر ہم نے محنت کی ہے، رات دن ایک کی، اس چینل کے اوپر تو میں نے کبھی محنت والی ویڈیو ہی نہیں لگائی، اس چینل کے اوپر تو میں نے وہ والے لوگ ہی نہیں آپ سب کو دکھائے جو کہ لوگ بیچاروں کی میں ہیلپ کرتی تھی اور بیچارے صرف میری آس پہ بیٹھے ہوتے تھے۔ یہاں پر جو ہے نا سب کو ہی پتا ہے، جو کہ اس چینل پہ مجھے جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ یہ والا جو ہے فلڈ ایریا ہے، کبھی میں نے اس کے اوپر اتنی ڈونیشن نہ ہی مجھے کوئی آئی، نہ کہ کبھی میں نے اتنا کیا، بس جو مجبور ہوتا تھا میں لگا دیتی تھی، نہیں تو اس چینل کے اوپر جو بھی آتی تھی میری ارننگ ساری میں اس کے اوپر جو ہے نا وہ غریب لوگوں کو جو تقسیم کرتی تھی۔ اب وہ چینل ختم ہو گیا، اس کے اوپر کوئی پیسہ نہیں مجھے آئے گا، اور جو غریب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، یقین کریں آج بھی میں نے چینل پہ ویڈیوز لگائی ہے نا، تو آج بھی کتنے لوگ میرے پاس آئے ہیں اور مجھ سے جب انہوں نے کہا ہے کہ باجی آج 9 تاریخ ہوگی، ہمیں کرایہ نہیں آپ نے دیا، تو میں اب مرنے والی ہوگی کہ اللہ پاک کیوں ان لوگوں کا امتحان لے رہے ہیں، میرا امتحان لیا جا رہا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ مجھ سے جو ہے نا وہ کیا، مجھ سے کوئی گناہ ہوا ہے یا کیا ہوگی کوئی ایسی غلطی کہ غریب بیچارے اتنے لوگ میرے گھر آئے کہ باجی آپ تو ہمیں جو ہے نا وہ 10 تاریخ سے پہلے جو ہے نا وہ ہمیں ہمارے پیسے دے دیتی تھی، تو اس دفعہ کیوں نہیں؟ میں ان کو کیا بتاؤں کہ کوئی اللہ کا بندہ ایسا آ گیا ہے جس نے میرے چینل کے بڑے پوٹے مار کے میرا چینل ہی جو ہے نا وہ ہیک کر لیا اور میرا چینل ہی ختم کر دیا۔ اب میں آپ کی مدد نہیں کر سکتی، میں کس منہ سے ان کو کہوں؟ آپ یقین کریں کہ ہم کتنے دن سے کھانا نہیں کھا رہے ہیں کہ وہ والی بھوک نہیں لگتی کہ جب میرے پاس لوگ آئیں گے لینے کے لیے تو میں ان کو کیا جواب دوں گی؟ میرے پاس تو اتنے مسائل نہیں ہیں کہ میرے پاس تو وہی چینل تھا جو اس سے ارننگ آتی تھی، میں وہ غریبوں میں تقسیم کرتی تھی، میں نے ان کے منتھلی لگائے ہوئے تھے۔ اور آپ سب یقین کریں کہ میں نے کسی کو بھی کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ میں آپ اس چینل پہ بھی میرے پہ جائیں، کیونکہ مجھے خود کے لیے تو ضرورت ہی نہیں ہے، میں تو غریبوں کے لیے جی رہی ہوں، غریبوں اور غریبوں کی مدد کرنے کے لیے بیٹھی ہوں، لیکن اس اللہ کے بندے نے آ کے غریبوں سے وہ ایک آسرا بھی چھین لیا۔ اب مجھے بتائیں جو لوگ بیچارے منتھلی میرے پاس آتے تھے، اب میں ان کو کیا جواب دوں گی؟ میں ان کو کیا کہوں گی کہ میرا چینل ہی ختم ہو گیا، میں آپ کی مدد نہیں کر سکتی؟ آپ مجھے بتائیں، جس نے یہ چینل میرا وہ والا مومنہ عدنان لوگ جو ہیک کیا ہے، اس کو کیا فائدہ ہوگا؟ کچھ حاصل ہوا؟ کچھ نہیں۔ کتنے غریبوں کی بددعائیں اس بندے نے لی ہوں گی، اور آگے کتنے جب ان لوگوں کو پتہ چلے گا ان لوگوں کو کتنی بددعائیں ملیں گی، کتنے وہ لوگ جھولیاں اٹھا کے اس بندے کو بددعائیں دیں گے، اس بندے کا کچھ بھی نہیں بچنا ہے۔ اللہ پاک کی لاٹھی بہت بے آواز ہے، اللہ پاک نے مجھے وسیلہ بنایا ہوا تھا ان لوگوں کے لیے جو کہ معذور ہیں، جن کی ٹانگیں نہیں ہیں، میرے آسرے پہ ہوتے، میں نے ان کا مہینے کا کرایہ بھی دینا ہوتا ہے، مہینے کے بچوں کی فیسیں بھی دینی ہوتی ہیں، گھر کا راشن بھی ڈلوا کے دینا ہوتا ہے، لیکن تمہیں ذرا شرم نہیں آئی، تمہیں ذرا احساس یا خدا کا خوف نہیں آیا، تم نے مرنا نہیں، تمہیں موت یاد نہیں تھی؟ وہ تو غریبوں کے لیے میں وہ کام کر رہی تھی، میں اتنی محنت کر رہی تھی، میں آفس بھی جاتی تھی، میں اپنے اس چینل پہ بھی کام کرتی تھی، میں اپنے گھر کو بھی دیکھتی تھی، میں غریبوں کے لیے باہر نکلتی تھی، محنت کرتی تھی، تم نے اس غریبوں سے ان کا وہ ایک ٹائم کی روٹی کا حق بھی چھین لیا۔ رب پوچھے گا ایسے لوگوں کو جو کہ کسی کو دینے کی بجائے ان کے منہ سے نوالا بھی چھین لیتے۔ مجھے الفاظ نہیں مل رہے کہ میں کیسے آپ سب سے بات کروں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کیسے بات کروں، لیکن بہت سے لوگ بے آسرا ہو گئے، بہت سے لوگ جو ہے نا بیچارے، بہت سے لوگ اب جو ہے نا بیٹھیں گے، لیکن میں ان کو کیا کہوں کہ میں مدد نہیں کر سکتی آپ سب کی، میں کیا کہوں؟ میں بہت زیادہ پریشان ہوں، بہت زیادہ پریشان ہوں۔ اس پریشانی میں بس آپ سب کے ساتھ اپنا دل ہلکا کرنے کے لیے آ گئی کہ میں نے اس چینل کے اوپر بہت محنت کی۔ آپ سب جانتے ہیں کہ میں نے کبھی بھی آپ سے نہیں کہا کہ آپ سب میرے اس چینل پہ جائیں، کبھی بھی نہیں، کیونکہ اس چینل کے اوپر غریبوں کے لیے اللہ پاک مجھے بہت نواز رہا تھا، بہت سب کی سپورٹ ہوتی تھی، لیکن اب میں بہت مایوس ہو گئی ہوں اور بہت ہی پریشان ہو کے آپ سب کے پاس آئی۔